کہ پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، اور دل نکل جانے کی جا ہے آج کی آنکھوں سے وہ، دل نکل جانے کی جا ہے آج کی آنکھوں سے وہ، ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے، یعنی میرے نبی ہم گنہگار امت کے لیے آنسوؤں کا دریا بہائیں گے۔ یہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں، جو ہندوستان میں علم حدیث لے کے تشریف لائے، گنبد خضرا میں حدیثیں پڑھتے تھے پڑھاتے تھے، اور ان کا معمول یہ تھا کہ پہلے آب زمزم سے غسل فرماتے تھے، پھر مسجد نبوی شریف میں 2 رکعت نماز نفل ادا فرماتے تھے، اور گنبد خضرا میں آپ سرکار کے روضہ پاک کے قریب لیٹ جاتے تھے، حدیثیں پڑھتے پڑھتے نیند آ جاتی تھی، تو ایک دن نیند آئی، خواب میں حضور تشریف لائے، کہا بیٹے عبدالحق ہندوستان کی سرزمین پہ چلے جاؤ اور وہاں میری حدیثوں کو پھیلاؤ۔ رونے لگے، چیخنے لگے، دلکنے لگے، یا رسول اللہ میں ایک پل کے لیے آپ کے روضے کو نہیں دیکھتا، گنبد خضرا کا دیدار نہیں ہوتا، دل مضطرب ہو جاتا ہے، بے چین ہو جاتا ہے، تڑپ جاتا ہے، میں کیسے ہندوستان جاؤں آپ کے روضہ اقدس کو چھوڑ کر؟ تو کہا کہ عبدالحق ابھی تم یہاں گنبد خضرا کو دیکھ کر دل کو سکون دیتے ہو، جب ہندوستان جا کر تم میری حدیثوں کو لکھو گے تو ہر برق پہ صاحب گنبد خضرا کا دیدار کر لو گے، یعنی ہر برق پہ، ہر کمرے پر میں تجھے نظر آؤں گا۔ تو یہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہیں، جن کا مزار پاک مہرولی شریف میں ہے۔ مہرولی شریف میں ان کا بہت خوبصورت مزار پاک اور مقبرہ جو ہے شاندار طریقے سے شاہ جہاں نے بنوایا ہے، اور وہاں بغل میں ایک مسجد ہے جس پہ بدر عقیقوں کا قبضہ ہو چکا ہے۔ تو میرے دوستوں، شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ میری نبی امت کے لیے رات رات بھر آنسو بہایا کرتے تھے، رو کر گزارا کرتے تھے، اور یہی فرماتے تھے کہ پروردگار میری گنہگار امت کو بخش دے۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، بڑے ہی اچھے انداز میں میرے امام ارشاد فرماتے ہیں کہ دل نکل جانے کی جائے آج کن آنکھوں سے وہ، ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے
का दामन रहमत इतना वसीओ अजीज है कि पूरी गुनहगार उम्मत हुजूर के दामन में समा जाएगी। पूरी गुनहगार उम्मत, आप कहिएगा कि एक दामन में पूरी दुनिया कैसे समा सकती है, पूरी उम्मत कैसे समा सकती है? तो इसका जवाब यह है कि गौसे आजम फरमाते हैं, नजर तो इला बिलादिल्लाह जमान कथर गलगिन अला मुकमित के साली। जब मैं अल्लाह की कायनात की तरफ नजर करता हूँ तो पूरी दुनिया मुझे हथेली के राई के दाने के बराबर नजर आती है। जैसे हथेली के सरसों का दाना हो, इस तरीके से गौसे आजम को पूरी दुनिया नजर आती है। तो जब गौसे आजम विलायत के ताजदार हैं और उनकी कुव्वत तसर्रुफ का ये आलम है, तो जो नबियों का सरदार है, रसूलों का ताजदार है, उम्मत का कमसार है, सय्यदे अबरारो अखयार है, कायनाते गीगी का और वलीद फसले बहार है, उस नबी की शान कौन बयान कर सकता है? तो आला हजरत फरमाते हैं, उसी का जवाब मेरे इमाम ने दिया कि वुसअती दी है खुदा ने दामने महबूबी को, वुसअती दी है खुदा ने दामने महबूबी को। अरे धुरवी खुलते जाएंगे अरे वो छुपाते जाएंगे, धुरवी खुलते जाएंगे अरे वो छुपाते जाएंगे। और मैदान महशर में हर आदमी इस इंतजार में होगा कि हमारी शफाअत कैसे हो। नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, ये तो आपने बारहा सुना होगा, लेकिन हदीस पाक का जो असल मफहूम है वो ये है कि लोग तमाम नबियों के पास जाएंगे, इज़हबू इला गैरी, सब कहेंगे इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी और के पास जाओ, आज मैं खुद नफ्सी नफ्सी के आलम में हूँ। तो उस वक्त हजरत ईसा के पास जब लोग जाएंगे तो हजरत ईसा फरमाएंगे कि आज के दिन शफाअत का दरवाजा खोलने वाले जनाबे अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास चले जाओ, वही शफाअत का दरवाजा खोलेंगे, वही तमाम गुनहगारों की शफाअत कराएंगे। तो लोग दौड़े हुए हुजूर के पास जाएंगे। उस्ताद ज़मान अल्लामा हसन रज़ा खान बरेलवी आला हजरत के मजले भाई इरशाद फरमाते हैं, कहेंगे सारे नबी इज़हबू इला गैरी, मेरे हुजूर के लब पर आना लहा होगा, मेरे हुजूर के लब पर आना लहा होगा। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि हम दुनिया में कलमा तो यही पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही पढ़ते हैं ना। तो मैदाने महशर में डायरेक्ट हम हुजूर के पास क्यों नहीं चले गए? डायरेक्ट जाना चाहिए। ये तमाम नबियों के पास, कभी हजरत आदम के पास, ऐ आदम आप अबुल बशर हैं, हमारे बाप हैं, आप हमारी शफाअत करा दीजिए। कभी हजरत मूसा कलीमुल्लाह के पास, ऐ मूसा आप कलीमुल्लाह हैं, अल्लाह के कलीम हैं, उनसे बातें, अल्लाह से बातें करने वाले हैं, आप हमारी शफाअत करा दीजिए। कभी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह के पास, कभी दाऊद खलीलुल्लाह के पास, तमाम नबियों के पास ये दर दर भटकने का माजरा क्या है? हम हुजूर के पास क्यों नहीं चले गए? क्योंकि हुजूर का करना पड़ते हैं। तो हदीस पाक में आया कि मैदान महशर में सबके ज़हन से भुला दिया जाएगा हुजूर का नाम, सबके दिमाग से निकाल दिया जाएगा, मिटा दिया जाएगा। क्यों? ऐ मेरे मौला, आपके पास क्या है? जब हुजूर का कलमा पढ़ते हैं, हुजूर पर ईमान लाए, वो किताब मुकद्दस कुरान अज़ीम जो
جو حضور پر اتاری گئی اس کتاب کو ہم دل سے مانتے ہیں، تو پھر میدان محشر میں بلانے کا، ذہن سے ان کا نام محو کر دینے کا آخر سبب کیا ہے؟ وہ آواز آئی اور اس کا جواب دیا ہے استاد زمن نے کہ دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی کہ آپ ہی کا کیا ہوگا۔ یعنی اگر اللہ نے نام نہ بلایا ہوتا اور ڈائریکٹ ہم حضور کے پاس چلے جاتے تو وہ بدعقیدے جو دنیا میں حضور کی عظمتوں کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ ہمارے بڑے بھائی کی طرح ہیں یا وہ ہماری طرح بشر ہیں، ایسے لوگوں کا پول کیسے کھلتا، ایسے لوگوں کی حقیقت کیسے سامنے آتی؟ اس لیے میدان محشر میں حضور کی شان اور عظمت دکھائی جائے گی، حضور کا مرتبہ بتایا جائے گا۔ اے ظالموں، جس نبی کو تم اپنی طرح کہتے تھے، اپنی طرح سمجھتے تھے، اپنی طرح بشر کہتے تھے، دیکھو ان کی شان یہ ہے کہ جب تک وہ شفاعت نہیں کریں گے، جب تک وہ علم شفاعت اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، تب تک کسی نبی کو شفاعت کا حکم نہیں ہوگا، تب تک کوئی کسی کی شفاعت نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے حضور کی عظمت دکھائی جائے گی۔ تو استاد زمن علامہ حسن رضا نے فرما دیا کہ دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی کے آپ ہی کا کہا، آپ کا کیا ہوگا۔ اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے۔ لیکن اب دیکھیے میدان محشر میں جب گنہگار کی طرف مسکراتے ہوئے سرکار تشریف لائیں گے تو امت کا کیا حال ہوگا؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرح، لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرح، خرمن سیاہ پہ ابھی بجلی گراتے جائیں گے، خرمن سیاہ پہ ابھی بجلی گراتے جائیں گے۔ لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرف، سیاہ پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، یعنی حضور مسکراتے رہیں گے اور خرمن سیاہ یعنی گنہگاروں کا جو خرمن ہے، گناہوں کا جو خرمن ہے وہ جلتا چلا جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مکے کی آمد، مدنی کی آمد، آقا کی آمد، ہم سب کے نبی کی آمد۔ لوگ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرح، خرمن سیاہ پہ ابھی بجلی گراتے جائیں گے۔ اور میرے امام فرماتے ہیں یہ عقیدے کا ذہن ہے۔ دیکھیے اعلیٰ حضرت نے فرما دیا، لوگ کہتے ہیں معذاللہ اور کتابوں میں لکھ کر کے چھاپا بھی کہ جشن میلاد منانا یا حضور کی میلاد کی محفل منعقد کرنا استغفر اللہ کا دھیا کے جنم دن منانے سے بھی بدل جہاں پتھر ہے، یا کسی نے لکھا کہ میلاد النبی منانا شرک ہے، بدعت ہے، کسی نے لکھا کہ یہ اس کی حدیث میں کوئی اصل نہیں ملتی ہے، معاذ اللہ استغفر
खुदा जो सरासर झूठ है। अरे मिलादुन नबी को खुद खुदा ने मनाया है, मिलादुन नबी सहाबा ने मनाया है, और एक नहीं बेशुमार दलीलें हैं। इस मौजू पर मेरी किताब भी है जो आज से तकरीबन 22 साल पहले छपी थी, जिसका नाम है अल-मकाने जश्न विलादत। तो मेरे दोस्तों, आला हज़रत ने ज़हन दिया, मिजाज दिया और इरशाद फरमाया, क्या फरमाया कि जालिमों तुम्हें जितना सर पीटना हो पीटो, जिस कदर मातम करना है करो, जितना रोना रोना है रो लो, लेकिन हम तो हुजूर की जश्न की महफिल सजाते रहेंगे, हुजूर का जश्न ईद मिलादुन नबी मनाते रहेंगे। तो उसको आला हज़रत ने इन अल्फाज में पेश किया है कि हश्र तक डालेंगे हम पैदा इशे मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम पैदा इशे मौला की धूम, मिस्ले फारस नजीब के दिलए गिराते जाएंगे, मिस्ले फारस नजीब के दिलए गिराते जाएंगे। आला हज़रत फरमाते हैं कि हुजूर जब तशरीफ ला रहे थे तो आतिश कदे ईरान बुझ गया था, फारस के गुदगदे गिर पड़े थे। तो जैसे फारस के गुदगदे गिरे थे, खाने काबा में जितने बुत रखे हुए थे सब औंधे क्यों गिर पड़े थे, मुंह के बल गिर पड़े थे, उसी तरीके से नजरियों के खिदमत को हम गिराते जाएंगे। आला हज़रत ने मक्के में इरशाद फरमाया, मेरे इमाम फरमाते हैं कि खाकी हो जाए अधो जल कर मगर हम तो रज़ा, खाकी हो जाए अधो जल कर मगर हम तो रज़ा, हम में जब तक दम है ज़िक्र उनका सुनाते जाएंगे, हम में जब तक दम है ज़िक्र उनका सुनाते जाएंगे, पेशे हक़ मुज़ीदा शफ़ाअत। नारे तकबीर, नारे तकबीर, हाफिज़ वसीम काड़ी आसिफ रज़ा कादरी जिंदाबाद, हाफिज़ वसीम कादरी जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, मक्के की आमद, मदनी की आमद, आले रसूल की आमद। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे दोस्तों, उलमाए किराम तशरीफ ला चुके हैं और
इमाम मस्जिद भी तशरीफ फरमा है। हाजी तौफीक रज़ा कादरी साहब भी तशरीफ, आसिफ रज़ा कादरी साहब भी तशरीफ ले आए। आज की रात कबूल के नाम, और यहाँ बगल में बिहम्दिही तआला मंज़िल फैज़ो बरकत सालिकी मंज़िल मारिफत हज़रत पीर शाह मुग़लानी रहमतुल्लाह का मज़ार मुबारक है। उनसे कुलूब बरदार की आप हासिल कर रहे हैं। जहाँ अल्लाह के नेक बंदों की कुर्बत होती है, वलियों का मज़ार पाक होता है, तो वहाँ रहमतें हमेशा नाज़िल हुआ करती हैं। अब ये समझिए कि आप यहाँ बैठे हैं, पंखा चल रहा है, तो पंखे की हवा सबको लगेगी ना। तो अल्लाह के वली के मज़ार पर जो रहमतें नाज़िल होती हैं, तो उस साए में, उस गुरमुत में, उन जलवों में जितने लोग आते हैं सब उसमें सरशार होते हैं और फैज़याब होते हैं। तो मैंने खुतबे मसन्ना के बाद कुरान अज़ीम की आयत करीमा तिलावत की। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। तहक़ीक़ के मुसलमानों पर अल्लाह का एहसान अज़ीम हुआ कि उनमें उन्हीं में से एक अज़मत वाला रसूल भेजा। अल्लाह ने एहसान अज़ीम फरमाया, और एक जगह नहीं, कुरान में जगह जगह अल्लाह ने इन दिनों की याद दिलाई और फरमाया कि ऐ लोगों, अपने रब की नेमतों का खूब खूब जिक्र करो। वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, अपने रब की नेमतों का खूब खूब चर्चा करो। अब यहाँ नेमत का जो लफ्ज़ आया है, तो सय्यदुल मुफस्सिरीन हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सहाबी रसूल हैं और कुरान के सबसे पहले मुफस्सिर हैं। इन्होंने कुरान की तफसीर लिखी। उनकी लिखी हुई तफसीर से आज दुनिया में कुरान की हजारों तफासीर मौजूद हैं। वो फरमाते हैं कि नेमत से मुराद और फज़ल से मुराद हुज़ूर की ज़ाते गिरामी है। दूसरी आयत में है कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लियफ़रहू। ऐ महबूब, आप फरमा दीजिए कि अल्लाह की रहमत और उसके फज़ल पर खूब खूब खुशियाँ मनाओ, खूब खुशियाँ मनाओ। लेकिन हम अगर खुशी मनाते हैं कुरान की रोशनी में, कुरान के हुक्म पे अमल करते हुए, तो उन लोगों के दिल में दर्द पैदा होता है, उन लोगों की परेशानी बढ़ जाती है जो लोग महफिल पाक और रसूल पाक के जिक्र से और उनकी मीलाद से चलते हैं। वो आला हज़रत फरमाते हैं कि गैस में जल जाए बेदीनों के दिल, जिक्र आयाते विलादत कीजिए, जिक्र आयाते विलादत कीजिए, दुश्मने अहमद की शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मरूमत कीजिए, और मिस्र फारस ज़लज़ले हो नज़्म में या रसूलुल्लाह की कसरत कीजिए।